बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिलो जान कुर्बान आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आज 6 अगस्त 2025 है। अगस्त के महीने से हमने सिलसिला शुरू किया था तहरीक पाकिस्तान कदम ब कदम। इसमें हमने 1 अगस्त से वीडियो पहले स्टार्ट की थी, जिसमें हम बता रहे हैं कि पाकिस्तान के क़याम के लिए जदोजहद शुरू हुई, जिसको तहरीक पाकिस्तान कहा जाता है, जो 14 अगस्त 1947 को क़याम पाकिस्तान पर जाकर तकमील को पहुँची। इस तहरीक के दौरान कौन से अहम और बड़े वाक़यात पेश आए, हमारी नौजवान नस्ल को उसके बारे में आगाही होनी चाहिए। तो ये सिलसिला हमने शुरू किया था। आज उसी सिलसिले की 6ठी वीडियो हम बना रहे हैं। इसमें हम देखेंगे तहरीक पाकिस्तान में दीनी मदारिस का किरदार। अमूमी तौर पे तहरीक पाकिस्तान को जब डिस्कस किया जाता है, स्टडी किया जाता है, तो अमूम तौर पर बयान किया जाता है कि जी इसमें ज़्यादातर जो स्कूल कॉलेजेस यानी कि जदीद तालीमी इदारों के जो तालिब इल्म थे, उन्होंने किरदार अदा किया। दीनी मदारिस हमें बहुत पीछे नज़र आते हैं। ख़ास तौर पर दीनी मदारिस में दारुल उलूम देवबंद जो सबसे बड़ा मदरसा था हिंदुस्तान का बरे-सग़ीर का, तो उस मदरसे का जब जायज़ा लिया जाए तो उस हवाले से अमूमी तौर पर एक बात पेश की जाती है कि जी उस मदरसे के जो उलमा थे और उसके फारिग तहसील जो स्टूडेंट्स थे, तो उन्होंने कांग्रेस का साथ दिया तहरीक पाकिस्तान बरे-सग़ीर की आज़ादी में, बजाय मुस्लिम लीग का साथ देने के उन्होंने कांग्रेस का साथ दिया। अगरचे उन्होंने जदोजहद में बड़ा बुनियादी किरदार अदा किया, बड़ी स्ट्रगल की, बड़ी कोशिशें की, और ख़ास तौर पर उसी मदरसे के शेखुल हदीस मौलाना महमूदुल हसन, उनकी बड़ी कुर्बानियाँ हैं। रेशमी रुमाल तहरीक उन्होंने शुरू की थी। इसके अलावा शेखुल हिंद मौलाना मदनी रहमतुल्लाह अलैह, उनका किरदार सामने आता है। लेकिन कहा यह जाता है कि जी ये कांग्रेस नवाज थे, कांग्रेस का इन्होंने साथ दिया। और अमूमी तौर पे देवबंद के तमाम जो उलमा हैं और तुलबा हैं, उनके हवाले से एक छाप लगी हुई है। लेकिन ये तारीख़ी हकीकत जो अगर देखी जाए, हक़ाइक़ को अगर देखा जाए, तो ये राय अमूमी तौर पर जो फैली हमारे मुआशरे में है, ये राय सही नहीं है। देवबंद जैसे मैंने बताया कि बरे-सग़ीर का सबसे बड़ा मदरसा था, और आज भी उस मदरसे के फारिग तहसील उलमा और फिर आगे उनके कायम करदा मदारिस और फिर वहाँ से फारिग तहसील तलबा पूरी दुनिया में फ़रोग़ इल्म के लिए, दीनी तालीम के लिए और इस्लाम की तबलीग के लिए सरगर्म किरदार अदा कर रहे हैं। देवबंद मदरसे में उलमा के 2 तबक़ात बन गए थे। एक तबका तो वो था जिसकी क़यादत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे थे। इस तबके की राय ये थी कि बरे-सग़ीर को आज़ाद कराया जाए, अंग्रेज़ को यहाँ से निकाला जाए, अंग्रेज़ गासिब और लुटेरा है, लेकिन बरे-सग़ीर मुत्तहिद रहे। और उनकी ओपिनियन ये थी कि अंग्रेज़ों के आने से पहले 1150 साल मुसलमानों ने यहाँ पर हुकूमत कायम की। मोहम्मद बिन कासिम से लेकर बहादुर शाह ज़फ़र तक मुसलमान यहाँ पे बरसर इक़्तिदार रहे, और मुसलमान अगरचे अक़लियत में थे, कम तादाद में थे, हिंदू शुरू से ही ज़्यादा थे, लेकिन उसके बावजूद भी हुकूमत मुसलमानों की रही। तो उनकी ओपिनियन ये थी कि अब भी हम अंग्रेज़ को निकाल कर यहाँ पे अपनी हुकूमत कायम कर सकते हैं। इसके बरक्स देवबंद के ही कुछ उलमा, जिसमें मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह और मौलाना खैर मोहम्मद साहब, जिनका मदरसा मुल्तान में खैर मदारिस के नाम से मौजूद है और एक बड़ा दीनी मदरसा आलम इस्लाम की एक बड़ी जामिया समझी जाती है, तो उसके बानी मौलाना खैर मोहम्मद साहब, इसी तरह लाहौर की जामिया अशरफिया, उसके मोहतमिम, ये उलमा वो थे कि जो बरे-सग़ीर को आज़ाद भी करवाना चाहते थे और उसके साथ साथ मुसलमानों के लिए अलग वतन के हामी भी थे। और इन उलमा ने मुस्लिम लीग का साथ दिया, और इनके जो सरबराह थे वो मौलाना अशरफ अली थानवी थे, जो देवबंद के फारिग तहसील थे इसी मदरसे के, और उनका पूरे बरे-सग़ीर में बड़ा असर रसूख था। मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह वो इसी राय के कायल थे कि मुसलमानों का अलग वतन होना चाहिए, और उन्होंने मुस्लिम लीग का भरपूर साथ दिया, कायद-ए-आज़म का साथ दिया। बल्कि एक मौके पर कायद-ए-आज़म से जब ये बात की गई कि जी मुस्लिम लीग के साथ तो उलमा हैं ही नहीं, और आपके साथ कौन से उलमा खड़े हैं, ज़्यादातर उलमा जो हैं वो तो कांग्रेस के साथ हैं और उसका साथ दे रहे हैं। तो उस मौके पर कायद-ए-आज़म ने कहा था कि लोगों को शायद इस बात का पता नहीं है, मेरे साथ एक ऐसा आलिम है कि उसका इल्म, वो बाकी उलमा का इल्म एक तरफ रखा जाए तो उस आलिम का इल्म जो है उनसे बढ़कर है, और वो आलिम मौलाना अशरफ अली थानवी हैं। तो हज़रत थानवी और आपके जो मुतल्लिकीन थे, आपके जो खुलाफा थे, जिनका मैंने नाम लिया अभी, मुफ्ती शफ़ी साहब, मुफ्ती तकी साहब के ये वालिद थे, इसी तरह मौलाना खैर मोहम्मद साहब या कारी हनीफ जलंधरी जो इस वक्त मदारिस के कायद हैं, उनके ये दादा जान थे। इसी तरह
جامعہ اشرفیہ، تو ان کے بانی یہ علماء حضرت تھانوی کے خلافات اور مرید تھے۔ انہوں نے حضرت تھانوی کے ساتھ مل کر مسلم لیگ کا ساتھ دیا، قائد اعظم کا ساتھ دیا، اور الگ وطن کی جدوجہد میں انہوں نے بھرپور کردار ادا کیا۔ اور ایک اور دلچسپ بات، جب 14 اگست 1947 کو پاکستان کا قیام عمل میں آیا تو مشرقی پاکستان میں مولانا ظفر احمد عثمانی اور مغربی پاکستان میں مولانا شبیر احمد عثمانی، انہوں نے پرچم لہرایا پاکستان کا۔ قائد اعظم نے انہی دو علماء کا انتخاب کیا، اور انہی دو علماء نے مشرقی پاکستان میں مولانا ظفر عثمانی اور مغربی پاکستان میں مولانا شبیر عثمانی، اور مشرقی پاکستان میں ظفر عثمانی، انہوں نے پاکستان کا پرچم جو لہرایا۔ اور یہ دونوں علماء یہ دارالعلوم دیوبند کے فارغ التحصیل تھے۔ تو اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ جو ایک عمومی رائے ہمارے ہاں پھیلی ہوئی ہے کہ جی علماء نے تو مسلم لیگ کا ساتھ نہیں دیا بلکہ مخالفت کی، قائد اعظم کی مخالفت کی اور کانگریس کا ساتھ دیا، عمومی رائے یہ پھیلی ہوئی ہے، تو یہ رائے ٹھیک نہیں ہے۔ ہاں، اکثریت ہم کہہ سکتے ہیں کہ علماء کی ایک بڑی تعداد وہ کانگریس کے ساتھ تھی، لیکن مسلم لیگ کا ساتھ دینے والے علماء بھی کم تعداد میں نہیں تھے، اچھی خاصی تعداد میں تھے۔ اور یہ جن علماء کا میں نے ابھی نام لیا اور ذکر کیا، یہ دیوبند کے ہی فارغ التحصیل تھے، اور اپنے زمانے کے یہ سرکردہ مفتی شفیع صاحب تو دارالعلوم دیوبند کے فقہ کے جو شعبہ فقہ تھا اس کے سربراہ تھے۔ اسی طرح اگر ہم بریلوی مکتبہ فکر کو دیکھیں تو ان کے علماء تو خیر ایک بہت بڑی تعداد میں مسلم لیگ کے ساتھ تھے۔ اسی طرح اہل حدیث علماء کو ہم دیکھیں تو انہوں نے بھی مسلم لیگ کا ساتھ دیا، اور شیعہ علماء کو دیکھیں تو انہوں نے بھی مسلم لیگ اور قائد اعظم کا ساتھ دیا۔ تو مسلم لیگ اس کے ساتھ صرف جدید تعلیم یافتہ طالب علم اور اسکول کالجز کے طالب علم ہی نہیں تھے، بلکہ مدارس کے طلباء اور مدارس کے اساتذہ کرام بھی ان کے ساتھ تھے، اور تمام مکتبہ فکر کے علماء انہوں نے مسلم لیگ کا اور قائد اعظم کا بھرپور ساتھ دیا الگ وطن کے قیام میں۔ تو لہٰذا تحریک پاکستان میں صرف جدید تعلیمی ادارے نہیں بلکہ دینی مدارس نے بھی بڑا اہم کردار ادا کیا، اور انگریز حکومت کو کمزور کرنے میں، اگر ہم اوورال مجموعی طور پر دیکھیں، کیونکہ انگریز کمزور ہوا تو برِ صغیر سے نکلا، اگر انگریز کمزور نہ ہوتا تو کبھی برِ صغیر سے نہ نکلتا، وہ تو اس کو سونے کی چڑیا سمجھتا تھا، وسائل یہاں سے لوٹ کر اپنے ملک پہنچا رہا تھا، تو اس کو یہاں پر کمزور کرنے میں علماء نے ہی کردار ادا کیا، بنیادی کردار ادا کیا، چاہے وہ کانگریسی علماء تھے چاہے وہ لیگی علماء تھے، دونوں دھڑوں کے جو علماء تھے انہوں نے اس ایک نقطے پر تو وہ متفق تھے کہ انگریز کو یہاں سے نکالا جائے، انگریز غاصب ہے، انگریز لٹیرا ہے، تو اس حوالے سے تو دونوں مکتبہ فکر کے علماء وہ متفق تھے، اور انہوں نے اس حوالے سے اپنا بڑا بنیادی کردار ادا کیا۔ پھر دوسری بات، ثانوی جو نقطہ تھا کہ برِ صغیر کو آزادی حاصل کروانے کے بعد، انگریز کو یہاں سے نکالنے کے بعد اس کو متحد رکھا جائے یا مسلمان اور ہندوؤں کے لیے الگ الگ وطن قائم کیا جائے، اس پہ آگے پھر علماء کا اختلاف ہوا۔ اس میں علماء کا ایک دھڑا وہ اس بات کا قائل تھا کہ برِ صغیر متحد رہے، اور دوسرا دھڑا وہ قائل تھا کہ نہیں، مسلمانوں کے لیے الگ وطن قائم کیا جائے۔ جو دوسرا دھڑا تھا انہوں نے پھر مسلم لیگ اور قائد اعظم کا ساتھ دیا، اور انہوں نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا، جس کے نتیجے میں 14 اگست 1947 کو پاکستان کا قیام عمل میں آیا، اور آج ہم اس وطن میں آزادی کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں، اور اپنے دین کے مطابق ہم عبادت کرنے میں آزاد ہیں۔